कासिबतुन तस्ला नारन हामिया, अमल करें मशक्कतें करें, बदला क्या होगा भड़क की आग में फेंट दिए जाएंगे। दही फेंटता लस्सी में, और मैं ऐसी आग में फेंट दिया जाएगा इनको माता। तर्जुमा बता रहा हूँ मैं, तर्जुमे हालात हूँ। यानी कि नमाज वो नमाज है जो मोहब्बत रसूल के साथ है। इसलिए आप जहाँ भी रहिए, बांदा में रहिए कि बम्बई में रहिए, ईमान बचाइए, खबीसों से बचिए, और ईमान गांव में मस्जिद हो वहाँ वालों को बताइए, नमाज हो तो इमाम है तो उनसे बताइए कि आप तकरीर कर रहे हैं, 10 मिनट नमाज से बोलिए तो 20 मिनट रद्द बादिया बोलिए। बात समझ रहे ना? जो बीमारी आदमी को मार रही है तो पहले उससे रोका जाएगा, या खुजली की बीमारी का इलाज किया जाएगा? जो मार रही जान से ले रही, बात समझ रहे ना? इस टाइम हजारों लोग वहाबी हो रहे हैं, देवबंदी हो रहे हैं, तबलीगी जमात में जा रहे हैं, तो पहले उस बीमारी से बचाया जाएगा। आपका हाथ है, पैर है, सब है, आंख है, नाक है, सब है कि नहीं है? और जिस्म से रूह निकल जाए, कुछ काम का है? अब आप डॉक्टर से कहिए, अरे डॉक्टर साहब देखिए हाथ तो वैसे ही है। डॉक्टर कहता तू गिरे पागल है। अबे हाथ वैसे ही है लेकिन अब उठने की ताकत खत्म हो गई। आंख तो है लेकिन देखने की सलाहियत नहीं है। मुंह तो है, बोलने की जबान में ताकत बोली है कि नहीं? क्यों? जान बिला तशबीह हो बिला तमसील, इंसान की जान, जिस्म की जान रूह है, और ईमान की जान है इश्क मुस्तफा। नमाज है, रोजा है, ज़कात है, हज है, कुरान की तिलावत है, काबा का तवाफ है, उमरा है, सब है, लेकिन इश्क रसूल निकल रहे हैं तो कोई काम का। इसीलिए सजदा कर रहे हैं तो पिट रहे हैं। बोले बदामली बने, बदामली तो हर जमाने में रही, कम वक्त बदामली आज नहीं, गौसे पाक के जमाने में भी चोर थे। आज बदअकीदगी हो गई है, आज बदमजहब हो गए, मुर्तद गुस्ताखे रसूल हो गए हैं। बात समझ रहे ना? तो इसलिए बदअकीदगी, बदमजहबियत, जब इर्तिदाद मुर्तद बढ़े हैं तो अज़ाब इलाही बढ़ा है, और जितने आशिक़ रसूल बढ़े हैं उतनी रहमतें। अल्लाह ताला फरमाता है तुम अपनी हालत बदल दो, मैं तुम्हारी हालत बदल दूंगा। लेकिन तुम अपनी हालत नहीं बदलोगे तो मैं तुम्हारी हालत, तुम रसूलुल्लाह के गुलाम हो जाओ, मैं तुम्हें नेमतों से नवाज दूंगा, मेरा वादा है। और तुम गुलामी से निकल जाओगे तुम पर अजाब मुसल्लत कर दूंगा, ये भी मेरा वादा है। तो अजाब से छुटकारा चाह रहे हैं और गुलामी में आना नहीं चाह रहे हैं। नमाज पढ़िए, रोजा रखिए। अबे नमाज तो बेशक, नमाज तो बाबड़े ही पढ़ रहे हैं। सरकार मौला अली इस हदीस के रावी हैं, जश्न मौला अली भी है। वअन अली क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम युशिकु अन यातिया अलन-नास ज़मान ला यबक़ा मिनल इस्लामी इल्ला इस्मुहु व ला यबक़ा मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु मसाजिदुहुम आमिरतुन व हिया खराबुम मिनल हुदा उलमाउहुम शर्रुम मिन तहति अदीमिस समाए मिन इंदिहिम तखरुजुल फितनतु व फीहिम तहूद। मौलाए कायनात फरमाते हैं, हुजूर ने इरशाद फरमाया, अनकरीब मेरी उम्मत पर ऐसा जमाना आने वाला है, ला यबक़ा मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु, इस्लाम बाकी नहीं रहेगा, सिर्फ इस्लाम का नाम बाकी रह जाएगा। वला यबक़ा मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, कुरान बाकी नहीं रहेगा, सिर्फ रस्म व रवाज बाकी रह जाएगा। तो पूछा हुजूर उनकी निशानी क्या होगी? जो नाम के मुसलमान होंगे, नाम के कुरान पढ़ने वाले होंगे। तो हुजूर क्या फरमाते? मसाजिदुहुम, उनकी मस्जिदें होंगी, व
عامرتن، اور وہ بھری بھی ہوں گی، وہیا خراب من الہدی، لیکن وہ لوگ ہدایت سے خالی ہوں گے. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ نمازی تو ہوں گے، مسجد والے ہوں گے، روزے والے ہوں گے، قرآن کی تلاوت والے ہوں گے، لیکن مسلمان یہ حضور فرما رہے ہیں. فرمایا علماءہم شر من تحت ادیم السماء من عندہم، ان کی علماء روئے زمین پہ سب سے شدید فتنے والے ان کے مولوی ہوں گے. کیسے ہوگا پھر؟ تخرج الفتنۃ وفیہم تعود، کہ انہی میں سے فتنے نکلیں گے اور انہی میں فتنے داخل ہو جائیں گے. یہ حدیث شریف. نمازی، روزہ، زکوٰۃ، حج سب بعد میں ہے، پہلے عاشق رسول، پہلے جان بچے. جب جان بچ جائے گی تو فرمایا انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد مدینے سے. لیکن جان بچانا نہیں چاہ رہا کمبخت، کھجلی کی دوا کر رہا ہے، پھر کہہ رہا مر بہت رہے ہیں. تو مرو گے جب تک اپنی جان کا علاج نہیں کرو. اور جان کیا ہے؟ جان یہ ہے من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان. محبت کرو اللہ اور اس کے رسول کے لیے، دشمنی کرو، عداوت کرو تو اللہ اس کے رسول کے لیے، دو تو اللہ اس کے رسول کے لیے، منع کرو تو اللہ اس کے رسول کے لیے. فقد استکمل الایمان، تو تم مکمل ایمان تمہارا کامل ہو گیا، عاشق رسول ہو گئے. جل جلالہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. لیکن کمال تو یہ ہے کہ شادی بیاہ میں باپ کا دشمن ہے، بولے نہیں بلائیں گے، ابا کا دشمن ہے نہیں بلائیں گے، اماں کا دشمن ہے نہیں بلائیں گے، مولوی کا دشمن ہے نہیں بلائیں گے، پیر کا دشمن ہے نہیں بلائیں گے، رسول اللہ کا دشمن دیوبندی وہابی تبلیغی ہے، بولے بلائیں گے. تو یہ عاشق رسول ہوئے. یہ باپ سے محبت تھی تو باپ کے دشمن کو نہیں بلایا. اگر حضور سے محبت ہوتی تو یہ کہتا کہ نہیں، میری بیٹی کی شادی میں کوئی حضور کا دشمن وہابی دیوبندی نہیں. اچھا، گورنمنٹ بھی منع نہیں کرتی ہے. ہندوستان کا جو قانون ہے وہ بھی تمہیں اجازت ہے، تم جس کو چاہو بلاؤ، جس کو چاہو نہ بلاؤ. لیکن جہاں اجازت ہے وہاں پر عمل نہیں کرتے ہیں. اور ابھی نعرے لگوائیے تو نعرے ایسے سے لگاتے ہیں کہ یہ جدا کر دیں گے تو وہ جدا کر دیں گے، فلاں جدا کر دیں گے. نعرے وہ لگاتے ہیں جب چلانے کی بات آئے، جبکہ حضور کی شریعت یہ نہیں کہہ رہی کہ جدا کر دو، فلاں کر دو، یہ کر دو. حضور کی شریعت یہ کہہ رہی ہے کہ گستاخ دیوبندی وہابی تبلیغیوں کو دل سے جدا کر دو، گھر سے جدا کر دو، اپنی شادی بیاہ تقریب سے جدا کر دو. اس لیے کہ تمہاری طاقت جہاں تک ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، قانون کے دائرے میں رہ کے تم شریعت پر عمل کرتے رہو، تم ایمان والے کہلاؤ. تمہیں شریعت یہی کہتی کہ قانون سے باہر مت جاؤ. اور قانون بھی اس کی اجازت دیتا ہے کہ جس شادی جس کو چاہیں بلائیں شادی میں، جس کو چاہیں نہ بلائیں. لیکن جس کی قانون اجازت دیتا ہے اس پہ عمل نہیں کرتے ہیں، اور جہاں اجازت نہیں ہے وہاں کے نعرے لگاتے ہیں. اس لیے ایمان بچائیے، اور ایمان اللہ اس کے رسول کی محبت کا نام ہے. لے جاؤ ان لوگوں کو بھی مصافحہ کر کے بھی نہیں جائیں گے، ان لوگوں کو جانے دو. کون کون آیا ساتھ میں؟ گلفام بھائی ساتھ میں آئے.